अस्सलाम वालेकुम। आज के वीलॉग में दो इश्यूज पे बात करेंगे, दो बर्निंग न्यूज पे बात करेंगे, दो ऐसे अहम मौजू हैं जो करंट इश्यूज बने हुए हैं जिन पर सबका इन बातों से मुतासर हो रहा है। और सबसे बड़ी बात यह है कि ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी अल मरूफ गरीब नवाज के जो दरबार हैं उन पर एक हिंदू विष्णु गुप्ता ने दरखास्त दे दिया कि ये हिंदू देवताओं का एक मंदिर था जिस पर यह दरबार बनाया गया। इसके बारे में आपको तफसीलात बताते हैं और यकीनी तौर पे आपकी पूरी तसल्ली कराएंगे कि ये किस तरह 800 साल पुराना जो दरबार है इस पर किस तरह कब्जा करने की कोशिश की जा रही है। इसी तरह जो करंट इशू में सबसे बड़ी बात है, जनाब मोहतरम इमरान खान साहब और उनकी अहलिया को 7 साल कैद और इमरान खान को 14 साल कैद सुना दी गई और आगे आने वाले वक्त में उन पर मजीद कौन सी मुश्किलात हो सकती हैं इसके बारे में भी बात करेंगे। और खान साहब को दी जाने वाली सजा क्या किसी डील का नतीजा है, ये भी एक बात आपको बताता चलो कि ये किसी डील का नतीजा है या नहीं। हिंदुस्तान में एक नई अपडेट आई है जी। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी अल मरूफ गरीब नवाज उनके दरबार पर बाकायदा से दरख्वास्त दे दी गई है कि ये किसी हिंदू के मंदिर पर ये दरबार बनाया गया है। तकरीबन 800 साल पुरानी ये इबादत गाह जिसमें तमाम मज़हब के लोग हर साल शिरकत करते हैं। और वहाँ विष्णु गुप्ता ने अदालत में दरख्वास्त दिया कि इसका सर्वे की। सर्वे का मतलब ये होता है कि मुख्तलिफ इदारे जो सारे कदीमा से मुतल्लक रखते हैं, जो तजर्बाकार लोग हैं, जो फ्रांसिक का तजर्बा रखते हैं, वो इस जगह की खुदाई करें। खुदाई करने के बाद आसार ढूंढें कि यहाँ पे कोई ऐसी इबादत गाह मौजूद थी या कोई हिंदुओं का घर या हिंदुओं की इबादत करने वाली कोई चीज़। तो अगर ऐसी कोई चीज़ बरामद होती है तो वो इस चीज़ पर यकीन करेंगे कि ये जगह वाकई हिंदुओं की इबादत गाह थी। देखा जाए तो 800 साल पुरानी इस जगह पे अगर कोई ऐसी इबादत गाह मौजूद भी थी तो भी इस पर इनका हक नहीं बनता। वजूहत ये है कि 800 साल पहले अगर इस इलाके में आबादी थी भी तो किन लोगों की। तो यूं एक नई अपडेट है जिस पर ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी के दरबार पर भी जनाब हमला कर दिया गया और जिस तरह बाबरी मस्जिद को ख़त्म किया गया और वहाँ पे मंदिर बना दिया गया, इसी तरह उत्तर प्रदेश में बेशुमार ऐसी मसाजिद हैं जिन पर बाकायदगी से मुकदमात किए गए और बाद हल्ला बोल के उनको तोड़ दिया गया। और बहुत सारे ऐसे लोग जो पैसे वाले अमीर मुसलमान थे उनके घरों तक को तबाह बर्बाद कर दिया गया। उत्तर प्रदेश में किसी मुसलमान को बात करने की तक की इजाज़त नहीं है। इसी तरह देखा जाए तो हिंदुस्तान में विष्णु गुप्ता ने इस चीज़ का ऐलान किया है कि पाकिस्तान हिंदुस्तान बनने के बाद मुसलमानों ने दो कौमी नजरिया पर एक मुल्क हासिल कर लिया कि हिंदुस्तान में दो कौमें बसती हैं, एक मुसलमान और हिंदू। उन्होंने पहले एक बहुत बड़ा इलाका हिंदुस्तान से अलग करके पाकिस्तान बना लिया और जो मुसलमान हिंदुस्तान में बसते हैं उनका कोई वजूद यहाँ पे नहीं रहना चाहिए। हिंदुस्तान में मुसलमानों के लिए कोई जगह नहीं है। इस बुनियाद पर देखा जाए तो काफ़ी अरसा से मुसलमानों के खिलाफ काफ़ी सारे मामला चल रहे हैं। जिस तरह आप जानते हैं कि काले हरन के शिकार के बाद किस तरह एक गैंग सलमान खान के पीछे पड़ा हुआ है और उन पर हमला तक की बात हो चुकी है और उस पर गिरफ्तारियां भी हुई हैं और बेशुमार अभी मामला मजीद चल रहे हैं। अभी रिसेंटली एक अदाकार सैफ अली खान के घर एक बंदा घुसा है जिसको चोर कहा जा रहा है, चोर करार दिया जा रहा है। उसने उस पर हमला किया और उसको जख्मी कर दिया, उसकी कमर पर छुरियों के वार किए, उसकी जिंदगी बच गई। अभी हिंदुस्तान में जो माशरा है उसमें मुसलमानों के साथ आए रोज कोई ना कोई ऐसे मामला चलते रहते हैं। पिछले दिनों एक वीडियो वायरल हुई जिसमें एक हिंदू ने अपने हिंदू साथी से पूछा कि क्या गाय उसकी माँ है, तो उसने कहा जी गाय हमारी माता है। उसने कहा कल अगर कोई ये दावा कर दे कि बकरा हमारा चाचा है तो हम क्या करेंगे, ये जानवर हैं, इनको हम माँ बाप नहीं करा दे सकते। यानी हिंदुस्तानी माशरे में भी ऐसे लोग मौजूद हैं जो हिंदू हैं लेकिन वो इंसाफ से बात करते हैं। खासकर सोशल मीडिया पर बहुत सारे ऐसे लोग मौजूद हैं जो इस चीज़ की शदीद मजम्मत कर रहे हैं कि ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी की 800 साल पुराना जो मज़ार है उस पर जो दावा किया गया ये टोटली गलत है और हम इसकी बिल्कुल हिमायत नहीं करते। तो हिंदुस्तान में ये जो अपडेट आई है इस पर आप लोगों की क्या राय है अपने कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। इमरान खान साहब को 10 साल कैद और उनकी अहलिया को 7 साल कैद सुना दी गई। जी हाँ, 10 करोड़ वोटर होने की दावेदार जमात के सरबराह को कैद सुना दी गई और पूरे पाकिस्तान में किसी एक शहर में भी कोई माड़ा मोटा भी एहतजाज नहीं हुआ।
کسی نے بھی اس بات پر کوئی احتجاج نہیں کیا، بلکہ سوشل میڈیا، پرنٹ میڈیا، الیکٹرانک میڈیا پر کسی پی ٹی آئی کے جماعت کے سربراہ یا کوئی جماعت کا رہنما اس چیز پر سامنے نہیں آیا۔ چاند اکا دکا باتیں ہوئی ہیں لیکن کوئی ایسی بات سامنے نہیں آئی۔ یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ آپ لوگ اس کو شاید سمجھ نہیں رہے ہوں گے، لیکن جو میرے جیسے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ پچھلے دنوں جو سیکورٹی اداروں کے سربراہوں سے ملاقاتیں ہوئی ہیں اور اس کے بعد خان صاحب کو 14 سال قید ہو گئی ہے، اور اسی طرح ان کے اہلیہ کو 7 سال قید ہو گیا ہے، اور پورے ملک میں اس پر کوئی احتجاج نہیں ہوتا، کوئی انٹرنیشنل لیول پہ کوئی احتجاج نہیں ہوتا۔ اس کی وجوہات کیا ہیں؟ وجوہات یہی ہیں کہ سیشن کورٹ یا لوئر کورٹ سے اگر سزا ہو بھی جائے تو ہائی کورٹ میں سزا کو چیلنج کرنے کے بعد وہ منٹوں سے، چٹکیوں میں ختم ہو سکتی ہے، اور پی ٹی آئی نے باقاعدہ اس چیز پر اعلان کر دیا کہ وہ اس کو ہائی کورٹ میں چیلنج کریں گے۔ آپ کو شاید اب بات سمجھنا آنی شروع ہو جائے کہ یہ احتجاج کیوں نہیں ہوا۔ یعنی میرے خیال کے مطابق ایسی ڈیل ہو چکی ہے جس پر خان صاحب کچھ عرصے کے بعد رہا ہو جائیں گے، اور اگر وہ رہا ہو جائیں گے تو اسی بنیاد پر اس سزا پر کسی قسم کا احتجاج نہیں کیا گیا، اور ابھی اور بھی کیس باقی ہیں۔ یہ تو ایک کیس میں ان کو سزا ہوئی ہے، اس کے بعد قومی اداروں پر حملے کا کیس یعنی 9 مئی والے کیس باقی ہیں جن پر سزائیں ہونی ہیں، اور وہ مرکزی ملزمان تک پہنچنے کے اعلانات بھی کچھ لوگوں نے کر رکھے ہیں کہ 9 مئی میں جو مرکزی مجرم ہیں ان تک پہنچے بغیر یہ کیس ختم نہیں ہوگا۔ اب جو معاملات چل رہے ہیں وہ چل رہے ہیں جناب ملک ریاض کے ذریعے۔ ملک ریاض صاحب دبئی میں بیٹھے ہیں اور وہ جناب رابطے میں ہیں آصف علی زرداری صاحب سے، اور آصف علی زرداری صاحب ہلکے پھلکے معاملات کو آگے لے کر چل رہے ہیں۔ یعنی ایک سیاسی سیٹ اپ کی طرف جو بیک چینل کے ذریعے بات آ رہی ہے وہ آصف علی زرداری صاحب کی طرف سے آ رہی ہے۔ تو یوں خان صاحب کو بولی جانے والی سزا کے بعد جو احتجاج نہیں ہوا، اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنے کمنٹ باکس میں آپ نے ضرور اس چیز کا جواب دینا ہے۔ میری رائے کے مطابق یہ ڈیل ہو چکی ہے، اور ڈیل ہونے کے بعد خان صاحب کو اگر سزا ہوئی ہے تو سیشن کورٹ یا اس لوئر کورٹ کی طرف سے یہ سزا ہونی ہوئی تھی، ٹھیک ہے۔ اور آگے جو سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ ہے وہاں پہ معاملات جو ہیں وہ اگر گورنمنٹ پیچھے ہٹتی ہے، اپنے کیس کو صحیح طریقے سے فائٹ نہیں کرتی، حکومت جو ہے اس کو معاملات کو لے کے آگے نہیں چلتی، تو خان صاحب کو ریلیف مل سکتا ہے۔ تو یوں خان صاحب کو جو سزا ہوئی ہے اس کو ہائی کورٹ میں چیلنج کیا جائے گا، اور چیلنج کرنے کے بعد اگر یہ برقرار رہتی ہے تو یہ بات سمجھی جائے گی کہ ان کی کوئی ڈیل نہیں ہوئی۔ اگر ڈیل ہو چکی ہے تو ہائی کورٹ میں پہلی دوسری پیشی پر خان صاحب رہا ہو جائیں گے یا ان کی یہ سزائیں ختم ہو جائیں گی، لیکن یہ سزائیں یہیں ختم ہونے کی معاملات ختم نہیں ہوں گے۔ خان صاحب کے لیے ابھی امتحانات اور بھی ہیں، اور وہ امتحانات یہ ہیں کہ خان صاحب کا ابھی جو کیس باقی ہے وہی جو میں نے پہلے بتایا ہے کہ 9 مئی والے واقعات ہیں، ان میں اگر آرٹیکل 6 شامل کیا جاتا ہے تو یقینی طور پر یہ جو 60-70 سے زیادہ لوگوں کو سزا ہو چکی ہے 9 مئی والے کیس میں، اور اگر یہ فوجی کورٹس میں چلی جاتی ہے معاملہ تو مزید معاملات خان صاحب کے لیے مشکل ہو سکتا ہے۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اگر پسند آئی تو چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔